सुनिए, मैंने जो अबू दाऊद कहा असल में अबू दाऊद नहीं है, वो इब्ने माजा की हदीस नंबर 1962 होगी। यार कितना चेंज करोगे यार, पहले बुखारी में जाने बोलते हो, फिर मुस्लिम में जाने बोलते हो, फिर अबू दाऊद में जाने बोलते हो, अब इब्ने माजा में आ गए आप। अरे सुनन इब्ने माजा हदीस नंबर 1962 निकालिए जल्दी से। अच्छा बोलिए, सुनन इब्ने माजा हदीस नंबर 1962। ओके 1962 खोल दी मैंने, खोल दी। अच्छा ओपन कर दिया है एडम ने, मैंने चलो। कर दिया, एक सेकंड में दिखा रहा हूँ स्क्रीन, नो वरीज। हाँ जी सर, सारे लोग जरा देखिएगा इनके सामने। यस सर, पढ़िएगा। हजरत पढ़िए या मैं पढ़ूं? We went out with the messenger of Allah on the farewell pilgrimage and they Farewell. said, oh messenger, सुनिए Farewell. farewell, हाँ ठीक है, मैसेंजर ऑफ अल्लाह। असल में आप पढ़िए, मुझे स्क्रीन क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है। अच्छा, वो फायरवेल नहीं ना होता, फायर तो आग होती है। ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, सेलिबेसी हैज बिकम टू डिफिकल्ट फॉर अस। हमारे लिए औरतों से सेक्स किए बगैर रहना बहुत मुश्किल हो गया है। ही सेड देन मेक टेम्पररी मैरिज विद दीस वुमेन। उन्होंने कहा जाओ फिर मुता शुरू कर दो। यानी कि यार ये वैसे बड़ी अजीब बात है, लेकिन चले खैर, एनी हाउ। सो वी वेंट टू देम, तो हम गए, बट दे इंसिस्टेड ऑन सेटिंग अ फिक्स्ड टाइम बिटवीन अस एंड देम। तो उन्होंने कहा कि नहीं, कोई फिक्स टाइम रखो। ये तो प्योर प्रोस्टिट्यूशन दिखाई जा रही है इस हदीस के अंदर, इब्ने माजा वाली। ठीक है, वो तो इब्ने मान माजा लेना वाली हदीस प्रोस्टिट्यूशन है वो। प्योर प्रोस्टिट्यूशन है सर। देखें, वो वुमन के पास चले जाओ टेम्परेरी के लिए। सो हम वुमन के पास गए, लेकिन उन औरतों ने कहा कि नहीं, हमारे दरमियान में फिक्स टाइम बनाओ, इस तरह नहीं। दे मेंशन दैट टू द प्रॉफिट। उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा, एंड ही सेड सेट अ फिक्स टाइम बिटवीन यू एंड देम। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ओके, एक मुकर्ररा मुद्दत सेलेक्ट कर लो। सो आई वेंट आउट विद अ कजन ऑफ माइन। तो मैं अपने एक कजन के साथ चला गया। ही हैड अ क्लॉक एंड आई हैड अ क्लॉक। उसके पास एक कपड़ा था और मेरे पास एक कपड़ा था। बट दिस क्लॉक वाज फाइनर देन माइन। लेकिन उसका क्लॉक जो था ना, वो मेरे से अच्छा था। उसका जो कोट था, उसका जो जैकेट थी, वो मेरे से अच्छी थी। एंड आई वाज यंगर देन हिम। लेकिन मैं उससे जवान था। वी केम टू अ वुमन। हम एक औरत के पास आए। एंड सेड, उससे कहा, वन क्लॉक इज लाइक अनदर। एक कपड़ा दूसरे कपड़े की तरह का है। सो आई मैरिड हर। तो मैंने उससे शादी कर ली। एंड स्टेड विद हर दैट नाइट। और मैं उस रात उसके साथ सोया। देन द नेक्स्ट डे आई सा। अगले दिन मैंने देखा मैसेंजर ऑफ अल्लाह स्टैंडिंग बिटवीन रुकून कॉर्नर एंड द डोर ऑफ द काबा एंड सेइंग। और कह रहे थे अगले दिन, ओ पीपल, आई हैड परमिटेड टेम्परेरी मैरिज फॉर यू। और लोगों, मैंने तुम्हारे लिए मुता जायज किया था, बट अल्लाह हैज फॉरबिडन इट। लेकिन अल्लाह ने अब उसे मना कर दिया है, अनटिल द डे ऑफ रेजरेक्शन, आखिरत तक। however had any temporary wives। अब यहाँ पे whoever होना चाहिए, however नहीं होना चाहिए, इंग्लिश के अंदर मसला है। तो had temporary wives, जिसकी टेम्परेरी वाइफ है इस वक्त, he should let them go। उन्हें चाहिए कि फौरन उनको छोड़ दे। and do not take back anything that you have given। तो उनको जो जो कपड़ा शपड़ा दे दिए वापस मत ले। जी भाई, पूरी हदीस आगे पढ़ेंगे आप क्या? नहीं, इससे आगे है ही नहीं। ऐसे आगे क्या खुद बना लूं? नहीं, इससे आगे मैं खुद बनाऊं, लाइक गिव टू देम, इससे आगे खुद बनाऊं क्या? इससे क्या साबित हुआ कि नहीं साबित किया मुता हराम है या नहीं? ये पॉइंट है। हाँ, तो मैं आपसे यही तो कह रहा था। आप सुनन इब्ने माजा की जो हदीस ला रहे हैं, ये हदीस तो बुखारी और मुस्लिम से तकरार कर गई, तो कौन सी सही है? नहीं, आप वापिस आप सही पॉइंट पे आए। सुनिए भाई, आदम भाई सुनिए, मैं क्या कह रहा हूँ कि जो मुता अरबी लफ्ज है ना, इसके लुगत में दो मायने होते हैं। एक तो हज तमत्तु के लिए इस्तेमाल किया जाता है और दूसरा इस्तेमाल किया जाता है निकाह मुता के लिए। अब हर हदीस पे आप कोई भी पढ़ेंगे। साहिल भाई जरा ये स्क्रीन हटाइएगा, ये देखिएगा सही मुस्लिम की हदीस क्या कहती है। A person came to him, सर सुन ले, a person came to him and said that Abbas and Ibn Zubayr differed on two types of मुता। दोनों टाइप आगे, ये मैंने आपको दिखाई थी अभी मुस्लिम की हदीस। Jarar said we used to do these two दोनों तरह के during the time of Allah messenger। उमर forbade this to us। मोहम्मद साहब ने तो forbade ही नहीं किया, उमर ने forbade किया। सही मुस्लिम की हदीस है भाई। हाँ सुनिए, अभी सुनिए, ये जो रिवायत है इसमें उमर रज़ी अल्लाह ने फॉरवर्ड किया, ये पता चला दोनों टाइप के।
لیکن جو ابھی میں نے آپ کو ابن ماجہ بولا اس سے ایک بات کلیئر معلوم پڑی کہ اللہ کے نبی نے حرام کیا, اور اس روایت وہ کہہ رہے نہیں حرام کیا, کمپلیٹ نہیں ہوا, جواب کمپلیٹ نہیں ہوا. سنیے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تو اس بات کا علم نہیں تھا, اسی لیے بعد میں انہیں پتا چلا نا حج تمتع وغیرہ کے بارے میں انہیں نہیں پتا تھا, بعد میں انہیں پتا چلا کہ حج تمتع جائز ہے, لیکن جو نکاح متع ہے اس کو اللہ کے نبی نے حرام قرار دیا. اچھا ابھی تو میں دکھا رہا ہوں, آپ ابن ماجہ سے آپ لے رہے ہیں کہ وہ زیادہ اتھینٹک ہے مسلم سے, مسلم کے سے اوپر پریفرنس ابن ماجہ کو دے رہے ہیں. نہیں دے رہے نا, بات کہہ رہی ہیں اگر کانٹراڈکشن ہوگا تو کانٹراڈکشن نہیں ہو رہا نا, فارورڈ کا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی تو فارورڈ ہی کیا نا. رہی بات اس کی کہ انہیں علم نہیں تھا, تو وہ حج تمتع کے تعلق سے ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ملتا ہے کہ انہیں علم نہیں تھا, بعد میں پتا چلا کہ حج تمتع اللہ کے نبی نے جائز قرار دیا, تو انہوں نے بولا کہ نہیں بھائی یہ دیکھو آپ کو مینگو کا پتہ نہیں ہے, آپ آئے یہاں پہ دیکھیں, یہ صحیح مسلم ہے, صحیح مسلم سن لو میرے بچے, چیپٹر 3 متع میرج اٹ واز پرمیٹڈ دین ایبروگیٹڈ دین پرمیٹڈ دین ایبروگیٹڈ. اچھا یہ جو دوسری ایبروگیشن ہے یہ عمر نے کی ہے, یہی تو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ متع کا چیپٹر ہے پورا صحیح مسلم کا, آپ نے پڑھا کبھی؟ بالکل پڑھا نا بھائی, آپ لوگ شرح وغیرہ پوری ڈیٹیل پڑھتے ہیں. تو جب یہ دوبارہ پرمٹ ہوا تھا, یہ کب ہوا تھا دوبارہ پرمٹ, اور پہلی دفعہ حرام کب ہوا تھا, یہ پڑھا آپ نے؟ ہاں بالکل پڑھا ہے. خیبر بھول گئے تھے قرآن میں, اور سوال یہ اٹھتا ہے عاقب بھائی کہ اللہ کیوں بھول گئے قرآن میں اس کو ایبروگیٹ کرنے کے لیے, جس طریقے سے شراب کو ایبروگیٹ کیا ہے؟ نہیں اللہ نہیں بولے, اللہ نے اللہ کے نبی کے ذریعے بتا دیا. اب ایک بات میرے کو بتاؤ, اچھا متع حلال کرا دیا قرآن میں. سنو تو پھر شراب کا بھی اللہ کے نبی کے ذریعے سے ہی ایبروگیٹ کرنے کا تھا نا, پھر قرآن میں لکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اللہ کے علم ہے نا, اللہ لکھ سکتے ہیں. ایک منٹ میری بات سنو عاقب شیخ صاحب, اللہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ باقی سب سٹوری موسیٰ کی, عیسیٰ کی اور وہ حضرت ابراہیم کی, سب کی سٹوری لکھ سکتے ہیں جس کا آج کی تاریخ میں لینا دینا نہیں ہے, لیکن متع کا ایبروگیشن لکھنا اللہ جو ہے وہ بھول گئے یا اس کو امپورٹنس نہیں دیے. شراب کا امپورٹنس ہے, متع کا امپورٹنس نہیں ہے جو نبی کے ذریعے سے کرا رہے. نہیں تو سنیے, اصل میں جو متع تھا نا وہ اس کو اسلام نے کبھی فرض بولا ہی نہیں تھا. اور رہی بات تو بولا تھا کیا, نہیں بولا تھا, بولا تھا کیا, دھیرے دھیرے ختم کیا ہے. اب ایک بات میرے کو بتائیے, ایک ٹیچر ہے, میرے بھائی سنو میری بات, شراب کو فرض بولا تھا کیا جو اس کو قرآن میں ایبروگیٹ کیا ہے؟ فرض نہیں بولا تھا, لیکن دھیرے دھیرے ختم کیا. اور دوسرے پورا جواب سنیے آپ پہلے. قرآن میں ہی اس کی ممانعت آ گئی نا, بالکل آ گئی, بالکل آ گئی. میں کیا کہہ رہا ہوں, شراب والی جو آیت ہے کہ سب طریقے کے انٹاکسیکینٹ جو ہے وہ حرام ہے, آپ پورا جواب سنیے نا. میں کیا کہہ رہا ہوں, شراب کو بھی اللہ نے دھیرے دھیرے حرام کیا, ویسے ہی جو یہ متع کی ہے تو متع کو اللہ کے نبی کے ذریعے سے حرام کیا. اللہ کی مرضی, اللہ جو چاہے وہ کرتا ہے. سنیے میں جواب پورا کر دوں. ایک فزکس کا ٹیچر اگر چیپٹر نمبر 1 اس نے پہلے پڑھایا, پھر بعد میں وہ چلا گیا چیپٹر نمبر 3 پر, اس نے 2 کو بعد میں لیا, تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ اس نے سیریز سے نہیں لیا, اس کی مرضی. وہ اسی کی کتاب میں نا بھائی فزکس, ایک منٹ میری بات سنو, وہ فزکس کی کتاب میں ہی ہے نا, کوئی تیسرے بندے کی کتاب میں تھوڑی نہ لکھا رہے گا کہ یہ چیپٹر کا یہ ادھر یہ ہے. نہیں, لیکن ٹیچر جو سکھا رہا ہے وہ اس کو زیادہ سمجھ رہا نا کہ کون سا چیپٹر پہلے لینا, کون سا بعد میں لینا, یہ مسئلہ ہے نا. آپ چلو ایک کام کرتے ہیں عاقب بھائی, میری بات سنو, آپ نے اپنے آرگیومنٹس دے دیے, ہم نے اپنے آرگیومنٹس دے دیے, لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنے, سنو میری بات سنو, لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنے دیجئے. اتنا بات تو کلیئر ہو گئی کہ آپ نے اس چیز کو مانا کہ متع جو ہے لیگل پروسٹیٹیوشن ہے اور اللہ کے رسول نے اس کو الاؤ کیا تھا. پروسٹیٹیوشن نہیں ہے, میں نے آپ کو روایت دیا جس سے ثابت ہو گیا کہ متع حرام ہے. لیگل پروسٹیٹیوشن ہے, جا کے لائیو ہے, جا کے ریکارڈ چیک کر لیجئے. سنیے میں کیا کہہ رہا ہوں, پوری بات سنیے آپ. کہ آپ کو میں نے بولا تھا شروع میں, اب چینج کر رہے ہیں, آپ رو رہے ہیں. میڈم پھر بولے آپ بیچ میں رکیے ذرا 2 منٹ. میں کیا کہہ رہا ہوں, آپ ریوائنڈ کر کے دیکھیے گا. ارے میڈم پورا جواب سن لو. میں کیا کہہ رہا ہوں, میں آپ کو میڈم کیا یار, ایک سیکنڈ, یہ میڈم کی ذرا مجھے بات بتا دیں, آپ اپنے والد صاحب کو میڈم کہتے ہیں؟ نہیں, وہ سامنے والے کو دیکھ کے والد صاحب کو میڈم کہتے ہیں. سنیے آپ, سنیے صحیح.
आकिब भाई मेरे को एक बात बताओ, हम आपको इज्जत से एहतराम से आपको एड्रेस कर रहे हैं और आप ऐसा करोगे तो फिर अगर हम गलत बोलेंगे तो अच्छा लगेगा क्या? सिर्फ इतना देखिए जवाब दे दो। मैं आपको साहिल भाई बोल रहा हूँ, लेकिन जब आप बीच बीच में बोलेंगे तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा। मैं जवाब दे दूं, मैं इससे एक पहले सेकंड भी तुमने 10 नहीं दफा बोला है, नहीं, समझ लेकिन लगी है? आप जो मैडम बोल रहे हो, अगर हम आपको लुकड़ा करके बोलेंगे तो अच्छा लगेगा, सिंगल नहीं ना। फर्स्ट में बोलेंगे तो अच्छा लगेगा आपको? अगर मैं आपको जाहिल बोलूं तो जो कि आप हो, मैं वही आपको बोल पूरी रहा हूँ ना, हमको अच्छा लगेगा ना मैं- आपको अच्छा लगेगा ना। मैं फौड़ा बोलूं आपको तो अच्छा लगेगा आपको? आपको दोनों को डिबेट का चैलेंज है। आप मैं आइए इसी तस्लीम में बोलूं 2 आपको घंटे तो तक अच्छा डिबेट लगेगा? करेंगे। आप सुनिए मैं क्या कह रहा हूँ, मैं आप आपको कोई आप एक कुछ इश्क ना अमरत कहें, बोलूं सिरे तो ने आपको निकाले, अच्छा किसी लगेगा? दूसरे इंसान को लें, इसे छोड़ दें, खत्म हो अरे ये गया। सुनिए गलत ना, तरीका है भाई। आकिब भाई आपके जब, सुनो मेरी जायज बात, है, आप जायज है, बात ले आपके आई। जब, मैं इनको निकाल रहा हूं क्योंकि बात हो गई। देखिए ये बहुत गलत तरीका है दोस्तों। हम इनसे, आप लोगों ने देखा कितने इज्जत एहतराम से हम इनसे बात कर रहे थे, आकिब भाई से। इनसे थोड़ी भी हमने यानी इनको गुस्ताखी और गलत अल्फाज, ये बार बार एडम को मैं ध्यान भी नहीं दिया था, एडम ने वो ध्यान दिया, मैडम मैडम करके उसको एड्रेस करे। ये क्या तरीका है यार? हम अगर ऐसा बोलेंगे तो आपको अच्छा लगेगा क्या? ऐसा नहीं करो ना यार। आपको जब प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है, आप अपनी बात इल्मी तौर पे रखो, ये इस तरीके की हरकत मत करो। अच्छा, आसिफ खान साहब है, हम इनको ले लेते हैं। हेलो जी आसिफ खान साहब, आपका इस्तकबाल है। आवाज आ रही? जी जी आवाज आ रही है आपकी, बताइए सर। क्या मसला है? आप क्या कहना चाहते हैं मुतानिका के बारे में? मुता, आपको पता है कि ये टेम्पररी मैरिज है। जी हाँ। 3 दिन के लिए आप किसी के साथ जो है मैरिज कर सकते हैं। जी नहीं, ये गलत है। हाँ, ये बात गलत है। अच्छा क्या है फिर मुता मैरिज? 3 दिन के लिए नहीं करना है तो कितना, 300 साल के लिए करना है? नहीं, ये बात ही गलत है। जो आप कह रहे हो इस हिसाब से तो ये गलत ही लग रहा है। अच्छा आप बता दीजिए ना सही क्या है, मुता मैरिज किसको कहते हैं? मुझे इतना नहीं पता, मैंने हदीसों नहीं पढ़ी है। अरे यार, जब पता नहीं है तो गलत किस हिसाब से बोल रहे हो आप? आपको अभी तक सुन रहा था मैं, उस हिसाब से बोल रहा हूँ। अच्छा, हम आपको अगर हदीस दिखा दे कि मुता मैरिज जो है ये एक टेम्पररी मैरिज होती है, 3 दिन या 3 घंटे, तो हाँ, तभी आप यकीन करेंगे? मैं बाद में देख लूंगा। तो बाद में एक काम करिए, हमने अभी कुछ हदीसें आपको दिखाई है, पहले आप जाके जी उसको पहले फुर्सत से देख लीजिए और फिर उसके बाद आके बताइए क्या ये लीगल प्रोस्टिट्यूशन नजर आता है या नहीं आता है। जी जी। ठीक है जनाब, हम जब तक दूसरे को मौका दे अच्छा देते हैं। साहिल साहब, एक सेकंड, इनको एक हदीस दिखा देते हैं ना जाने से पहले। हाँ दिखा दीजिए, चलिए दिखा इनको दीजिए। एक हदीस दिखा देते हैं। अच्छा, आपके ख्याल में कितनी दिनों के लिए होती है? नहीं पता है मुझे मुझको। नहीं नहीं, इनके ख्याल में, इनके ख्याल में। 1 दिन या 2 दिन की शायद। ओके चलें, 2 दिन की। ओके, तो फिर अच्छी बात होगी साहिल भाई। तो फिर पता तो है ना यार आपको 2 दिन, आप बोल रहे हो नहीं पता है। मैंने अभी तक सिर्फ सुना है। आपको मैंने मैंने कहा ना, मैंने पढ़ा नहीं है इतना। हदीस अच्छा आप कुरान स्क्रीन के दिखा मुस्लिम दें बारे है जी, में। इनको सबसे आज पढ़ा पहले भी तो, देते हैं। स्क्रीन दिखा दें, इन्हें पढ़ा दें। नहीं नहीं, एक मिनट सर, आप मुस्लिम है क्या? जी हाँ, बिल्कुल, मैं मुस्लिम ही हूँ। अच्छा, किस किस फिरके से आपका ताल्लुक है, किस मसलक से आपका ताल्लुक है सर? सुन्नी। हाँ, सुन्नी। अच्छा सुन्नी, ठीक है। हाँ एडम कुछ बोल रहे थे आप? जी ये स्क्रीन दिखा दें, इनको पढ़ा भी देते हैं फिर आज। नहीं सर, सही मुस्लिम की हदीस है 1405 F। The messenger of Allah gave sanction, permission for contracting temporary marriage for 3 nights in the year of Autas। जी सर, पढ़ लिया सर आपने? जी कुछ और पढ़ना? जी नहीं। ये देखिए सर, सही मुस्लिम की एक और हदीस है। Made mention of temporary marriage, but he said yes, we have been benefiting ourselves by this kind of temporary marriage during the lifetime of Prophet, during the lifetime of Abu Bakr and Umar। तो फॉरबेड किसने किया था? उमर ने। तो मोहम्मद साहब के जमाने में भी ये मुता मैरिज करते रहे, अबू बकर के जमाने में भी करते रहे, उमर के जमाने में भी करते रहे। उमर ने फॉरबेड किया।
صحیح ہے صاحب, چلیں تھینک یو. آصف بھائی آپ ہے کیا, سننے میں آ رہا ہے آپ کو؟ جی ہاں مجھے سنائی دے رہا ہے, میں آپ کو حال فی الحال میں ہی سن رہا ہوں, میں نے آپ کو نیوز میں دیکھا تھا, اس حساب سے میں ابھی سے آپ کو دیکھ رہا ہوں. اچھا جی, تو کیا کہیں گے یہ اس طریقے کی جو میرج ہے تو یہ تو ایک پروسٹیٹیوشن جیسا ہی ہے, 3 دن جی کے ہاں, لیے کسی کو کچھ کپڑا یہ وپڑا ٹرم دے دو اور اس کے بعد اس کو جو ہے سیکس ویکس کرو, اس کے بعد نہ میں تجھے پہچانتا ہوں نہ تو مجھے پہچانے. جی ہاں, یہ بات تو ویسے ہی لگ رہی ہے, ٹیمپرری میرج ہی ہے.